अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बड़ी एक अजीब सी बात आपके सामने रखनी है। मिसाल मैं पहले अर्ज़ कर देता हूँ, नाराज़गी इख्तियार ना कीजिएगा। मैं एक सहाबी के कौल का सहारा लेकर अर्ज़ कर रहा हूँ कि सहाबी ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अपने बेटे की शादी कर चुका हूँ और मेरा बेटा अपनी बीवी के करीब नहीं जाता, तो आप करम नवाजी फरमाएं। वो नवाफिल पढ़ता रहता है और कुरान पाक पढ़ता रहता है, रोज़े रखता है, तो बीवी के करीब नहीं जाता। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उसे मेरे पास भेजो। फिर सरकार ने उसे समझाया। ये बुखारी शरीफ के अंदर रिवायत मौजूद है, जहाँ ये मिलता है कि कुरान पाक को कितने दिनों में पढ़ना चाहिए। मेरे पास एक बंदा आया, कहने लगा जी आप ये बयान करते हैं कि सैयदना इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह तआला अलैह ने इतने साल तक इशा के वज़ू से फजर की नमाज अदा की। मैंने कहा अच्छा फिर? कहते बाज़ औक़ात अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह तआला अलैह के बारे में बयान किया जाता है कि इतने साल तक उन्होंने इशा के वज़ू से फजर की नमाज अदा की। मैंने कहा फिर? कहता पहले तो ये बताएं कि वो तहज्जुद नहीं पढ़ते थे, क्योंकि तहज्जुद के लिए सोना शर्त है आपके ख्याल में? मैंने कहा बिल्कुल। कहते तो क्या वो तहज्जुद नहीं पढ़ते थे? मैंने कहा और कोई एतराज़? कहते पहले इसका जवाब दे दें। मैंने कहा भाई तहज्जुद के लिए सोना शर्त है, लेकिन उस तरह सोना शर्त नहीं जिस तरह हमारे यहाँ सोया जाता है कि 4-5 घंटे 8 घंटे सुकून की नींद लेना, ये ज़रूरी नहीं है। तहज्जुद के लिए सोना जो शर्त है वो इतना सोना भी काफ़ी है। होगी पूरी। इतना झटका लगा नींद का, वो अत्तहियात में बैठे बैठे भी लग गया तो वुज़ू भी नहीं टूटा और तहज्जुद भी अदा कर सकते हैं। कहता ठीक। अच्छा दूसरा ये बताएं कि वो हुकूक अज़दवाजी अदा नहीं करते थे। अब मैं फिर अर्ज करूं कि मुझे माफ़ कीजिएगा, क्योंकि फ़िक्र तो होती है ना, फिर मुझे भी फ़िक्र हुई कि हुज़ूर सैयदना अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह तआला, सैयदना इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह तआला अलैह, पहली बात तो ये है कि हुकूक अज़दवाजी अदा ना करने से आपको क्या प्रॉब्लम? मतलब कोई रिश्तेदार थी वो आपकी, या जो बीवी थी उन्होंने तो एतराज़ कभी नहीं किया, जिनकी वो रिश्तेदार थी उन्होंने कभी एतराज़ नहीं किया, क्योंकि एतराज़ मनकूल ही नहीं है। लेकिन कमाल की बात है 1400 साल बाद आपको फिक्र पड़ी हुई है जो वो हुकूक अज़दवाजी अदा नहीं करते थे। तो अगर कोई रिश्तेदारी है तो हमें ज़रूर बताइए कि हमारी जो रिश्तेदारी है इस वजह से हमें परेशानी हुई है, क्योंकि क्यों हुकूक अज़दवाजी अदा नहीं करते रहे। फिर भी मैं आपको ये अर्ज़ करूं कि हुकूक अज़दवाजी अदा करने का टाइम सिर्फ रात नहीं है। खुद रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से साबित है दिन के वक़्त भी हुकूक अज़दवाजी अदा करना। तो मुमकिन है मैं हुकूक अज़दवाजी दिन के वक़्त अदा कर लेता हूँ। और जो आपके पेट की तकलीफ या जो हट धर्मी की बीमारी है उसका इलाज क्या है? उसका इलाज फिर इमाम ज़हबी रहमतुल्लाह तआला अलैह की फक्की कर सकती है, क्योंकि हमारे इंजीनियर सभी फक्की भेजते हैं। तो वैसे मैंने फक्की का लफ्ज़ बोल दिया। मैंने उनको जो हवाले अर्ज़ किए वो आपके सामने भी रख रहा हूँ। ये मेरे पास सियर आलाम नुबला की जिल्द नंबर 5 है, सफ़ा नंबर 424 और 427। ये बात चल रही है अता बिन अबी रिबाह की। अता बिन अबी रिबाह, अल्लाहु अकबर, ये मुफ्ती हरम के लक़ब से मशहूर थे। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हज़रत अबू हुरैरा और हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम के ये शागिर्द हैं। लिखा है कि हज़रत अता कहते हैं कि मैंने 200 सहाबा की ज़ियारत की। 200 सहाबा की ज़ियारत, इतने जलीलुल क़द्र ताबईन में से। और इनके बारे में आपकी वालिदा ने ख्वाब देखा कि ख्वाब में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखती हैं। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इनकी वालिदा को फरमाते हैं, सय्यदुल मुस्लिमीन अता बिन अबी रिबा, तेरा बेटा अता बिन अबी रिबा मुसलमानों का सरदार है। सय्यदुल मुस्लिमीन का लक़ब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको अता फरमाया। अब इनके बारे में सुनिए, इब्ने जुरैज कहते हैं कि 20 साल तक हजरत अता बिन अबी रिबाह मस्जिद में रहे। अब आप ज़रूर बताइएगा मुझे कि फिर वो हुकूक अज़दवाजी अदा करते रहे या नहीं।
وہ گھر میں بیوی بچوں کی خدمت کرتے رہے یا نہیں، یا انہوں نے شادی نہیں کی، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے اعراض کیا؟ بتائیے گا ضرور۔ یہ دوسرا حوالہ میرے پاس سیر اعلام نبلاء کا ہے اور اس کے صفحہ نمبر 324 جلد نمبر 6 ہے۔ حضرت سلیمان بن ترخان رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے بارے میں امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ تعالی علیہ ان کے بارے میں کہتے ہیں کہ یہ ثقہ ہے، یعنی مضبوط آدمی ہے۔ یحییٰ بن معین اور امام نسائی وغیرہ کہتے ہیں یہ ثقہ ہے، یعنی تمام نے ان کے بارے میں کہا کہ یہ بہت ہی اعلیٰ اور افضل آدمی ہے۔ ان کے بارے میں روایت میں آتا ہے سلیمان بن ترخان رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے 40 سال تک ایک دن روزہ رکھا اور ایک دن افطار کیا، یعنی ایک دن چھوڑ کے ایک دن روزہ، اور 40 سال تک آپ نے فجر کی نماز عشاء کے وضو سے ادا فرمائی ہے۔ تو پھر میں پوچھ سکتا ہوں کیونکہ ازدواجی ادا کرتے رہے یا نہیں؟ اور پھر انہی کے بارے میں یہ ہے، حضرت رقبہ بن مسقلہ رحمۃ اللہ تعالی بیان کرتے ہیں کہ رأیت رب العزہ فی المنام، دیجئے فتویٰ۔ ہم جب کہتے ہیں نا کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی کو اللہ تعالیٰ کا خواب میں دیدار ہوا تو لوگوں کی جان نکل جاتی ہے، بعضوں کے تو قریب سٹریچر رکھنا پڑتا ہے کہیں ہارٹ اٹیک ہی نہ آ جائے۔ یہاں رقبہ بن مسقلہ روایت کرتے ہیں سلیمان بن ترخان کے بارے میں، واقعہ اپنا بیان کرتے ہیں کہ میں نے خواب میں دیکھا اور اللہ تعالیٰ کو دیکھا، اور کمال یہ ہے کہ امام ذہبی نے اس کو سیر اعلام النبلاء کے اندر نقل کیا جلد نمبر 6 صفحہ نمبر 324 پر، اور یہ نہیں کہا کہ یہ ٹھیک نہیں ہے واقعہ، نہ، واقعہ لکھ کے اس سے استدلال کیا ہے سلیمان بن ترخان کی عظمت پر۔ کیا کہتے ہیں کہ رقبہ بن مسقلہ کہتے ہیں میں نے خواب میں اللہ تعالیٰ کی ذات کا دیدار کیا، اللہ تعالیٰ نے یہ ارشاد فرمایا کہ میں نے سلیمان بن ترخان کو اچھا ٹھکانہ دیا ہے، کیوں کہ اس نے 40 سال تک صلی لی الفجر بوضوء العشاء 40 سنۃ، کہ اس نے 40 سال تک عشاء کے وضو سے فجر کی نماز ادا کی۔ کوئی اعتراض نہیں؟ اگر ہے تو ضرور بتائیے گا۔ امام ذہبی پر ہے تو بتا دیجیے گا، اگر محدثین کے اماموں پر ہے تو بتا دیجیے گا، تاکہ پھر میں آپ کو عرض کروں کہ آپ کے اعتراض کی ضد میں کون کون سے بابے آئیں گے۔ ٹھیک ہے، ابھی تک تو آپ یہ ڈیفائن نہیں کر پائے کہ بابے کون کون سے ہیں، کن کن بابوں کا آپ انکار کرتے ہیں اور کون کون سے بابوں کا آپ اقرار کرتے ہیں۔ بہرحال جس بابے کا آپ نے اقرار کیا ہے اس بابے سے میں نے لائن لگا دی آپ کو کہ آپ کی سوچ اور فکر کے خلاف باتیں ہیں۔ اپنی سوچ اور فکر درست کیجئے یا اپنے بابا جی کا انکار کیجئے، دونوں میں سے ایک کام ضرور کیجئے۔ ایک بات یہ بھی کنفرم ہو گئی کہ اللہ تعالیٰ کا دیدار بھی ممکن ہے، اور پھر وہ دیدار امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو ہو تب بھی ٹھیک، وہ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو ہو تب بھی ٹھیک۔ اللہ تعالیٰ عقل سلیم عطا فرمائے۔ بڑوں کے بارے میں باادب رہیے، اللہ تعالیٰ ہمیں باادب رکھے، باادب رہیے، باادب رہیے، بس باادب رہیے۔ اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین بجاہ النبی۔